अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ हस्बे मामूल एक महीने के देरी के साथ आपके सामने हाजिर है। नए साल का पहला हफ्ता यानी फरवरी का हमारी रिकॉर्डिंग का पहला हफ्ता है भाई, इसलिए परेशान नहीं होना कि अब ये तो चौथा पांचवा हफ्ता जा रहा है। तो बहरहाल आप सबको मेरी तरफ से साल की बहुत बहुत ज़्यादा मुबारकबाद। और इसके साथ ही साल का जिक्र चला तो बता दूं कि हमने एस्ट्रो होप पे चूंकि साल काफ़ी दिन हो गए अपडेट कर दिया हुआ है, तो उसको ज़रूर पढ़िएगा, अपने दोस्तों यारों को, अपने अहबाब को बताइएगा और उसके बारे में अपनी फीडबैक, खास तौर पे हमें आपकी फीडबैक का बहुत ज़्यादा इंतजार रहता है, आपकी आरा का इंतजार रहता है कि हमने क्या अच्छा किया क्या बुरा किया, भाई उसके बारे में बता दीजिएगा। गलतियाँ होंगी तो ठीक कर देंगे, और अगर खुदा न खास्ता कोई और मिस्टेक है तो उसको ठीक कर लें, हम बिल्कुल फौरी तौर पर ठीक करें, और अगर बेहतरी है तो उसमें मजीद बेहतरी लाने की कोशिश करें। तो शुरू करते हैं। ये जो फरवरी का पहला हफ्ता है इसका स्टार्ट होगा 30 जनवरी से 5 फरवरी तक 2011 का, ये पहला हफ्ता जो कि रिकॉर्डिंग में आ रहा है। तो इस हफ्ते में बात करेंगे बुर्ज हमल की, एरीस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सितारा मरीख यकम ता 23 फरवरी आपके जायजा के 11वें घर में रहते हुए आपकी समाजी जिंदगी में बेहतरी लाने, आपकी कायदाना सलाहियतों को जला बख्शने और आपके लिए हालात को फायदेमंद बनाने के अलावा आपके हल्का अहबाब में मुसत लाने में भी मौफ़िक़ मावन साबित हो सकेगा। इसके अलावा आपके दोस्त अहबाब आपकी मौजूदा जिंदगी में अहम किरदार अदा कर सकेंगे। इस दौरान अगर आपने संजीदगी और जिम्मेदारी का रवैया अपनाया तो आपको किसी किस्म की मुश्किल पेश नहीं आएगी। 4 जनवरी को मरीख और शम्स का करान वाक़ होने से अपने हालात में बेहतरी और तब्दीली के लिए कोशां रहेंगे, जबकि पेश नज़र मसाइल के हल के लिए बेहतर तदाबीर भी इख्तियार कर सकेंगे। ऐसे हालात में किसी भी किस्म के ज़हनी दबाव के दौरान बेहतर कारकर्दगी दिखाने की सलाहियत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकेगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 30 जनवरी को आपके खुद एतमादी और कायदाना सलाहियतों में इजाफा होगा। 31 जनवरी को आपके दोस्त यार मददगार रहेंगे, जिसकी वजह से ख्वाहिशात की तकमील बआसानी हो सकेगी। 1 फरवरी को वो अफराद जो अरसा दराज से अपना घर बनाने की जदोजहद कर रहे हैं वो अपना घर बनाने में कामयाब हो सकेंगे। 2 फरवरी का दिन हुसूल ज़र के लिए बेहतरीन साबित हो सकेगा, इसलिए कोशिश करके माली मफादात हासिल करने की कोशिश जरूर कीजिएगा। 3 फरवरी को आपको कोई भारी जिम्मेदारी सौंपी जाने का इम्कान है, अपने आप को तैयार रखिएगा। 4 फरवरी को आपका मौजूदा कारोबार आपकी खास तवज्जो का तालिब होगा, अपने लेन देन और कारोबारी मामलात में संजीदगी इख्तियार कीजिएगा। 5 फरवरी को सेहत में कदरे बेहतरी आ सकेगी। इस हफ्ते मनफी असरात के हामिल दिन जो है वो 2 और 4 फरवरी के हो सकते हैं। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा जोहरा यकम तक 4 फरवरी आपके जायजे के 8वें घर में रहती हुआ आपकी शादी के मामलात को बहुत ज्यादा अहम बनाने के अलावा आपके शराकदारी के मामलात को भी फायदेमंद बना सकेगा, जबकि वरासत से मुतल्लिका मामलात भी गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर सकेंगे। 2 फरवरी को ज़ोहरा और नेपच्यून की तस्दीस होने से आपके इश्क मोहब्बत से मुतल्लिका अमूर बहुत ज़्यादा हसास नोयत इख्तियार कर सकते हैं, जिनसे बचाव के लिए आपको पेश की तैयार रहना होगा। इन असरात की वजह से आपकी ख्वाहिशात बहुत बढ़ भी सकती हैं। 2 फरवरी को ही ज़ोहरा यूरेनस तरबीह की वजह से गैर मुस्तकिल मिजाजी के जज्बात हावी हो सकते हैं, जिनकी वजह से अपने एहसासात का गैर इरादी तौर पर इजहार मुमकिन हो सकेगा। इसलिए आपको ऐसे असरात के दौरान अपने तय करदा उमूर से हटकर कोई भी गैर मुतवक्को काम अंजाम नहीं देना और ना ही बिला वजह से जज्बातियत का शिकार होना है। 5 फरवरी ता 28 फरवरी ज़ोहरा आपके जायजे के 9वें घर में रहते हुए शायरी और अदब से दिलचस्पी बढ़ाने में अहम मुहर्रिक साबित होगा, जबकि आप में दूसरों के लिए हमदर्दाना सोच भी पैदा हो सकेगी, जिसकी बिना पर मुखय्यराना तबीयत की बदौलत दूसरों की फलाह बहबूद के लिए अमली इक़दाम कर सकेंगे। इस दौरान आला तालीम के हुसूल के लिए की गई कोशिशें कामयाब हो सकेंगी। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 30 जनवरी को अपने मुस्तकबिल के बारे में बेहतर फैसले कर सकेंगे। 31 जनवरी को आपकी ख्वाहिशात में इजाफा होगा, लेकिन आपके दोस्त अहबाब ताउन करेंगे, जिससे इन ख्वाहिशात की तकमील बआसानी कर सकेंगे। 1 फरवरी किसी पुराने मुकदमे का फैसला होने का भी इम्कान है, जिसमें मुमकिन तौर पर आपको कामयाबी नसीब हो सकती है। 2 फरवरी को बाज़ खान की उलझनों से वास्ता पड़ सकता है। 3 फरवरी को सब्र तहम्मुल और बुर्दबारी से काम लेकर हालात का मुकाबला करने से इंशाअल्लाह ताला मामलात आपके हक में हो जाएंगे। 4 फरवरी को गाड़ी चलाते वक्त एहतियात से काम लीजिएगा, क्योंकि किसी भी किस्म का हादसा रूनुमा हो सकता है। 5 फरवरी को आला तालीम के हुसूल से अरसा दराज से जारी जो कोशिशें आपकी वो कामयाबी से हम किनारे हो सकेंगे, और इसके लिए बैरून मुल्क का सफर भी तय हो सकता है या बन सकता है, और अगर पहले से तैयारी हो रही है तो सफर इख्तियार भी कर सकते हैं। इस हफ्ते आपके लिए मनफी असरात के हामिल दिन जो है वो 30 जनवरी का जो दिन है वो मनफी असरात का हामिल साबित हो सकता है। बुर्ज जौजा जेमिनी, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सितारा तारद यकम तक 30 फरवरी को आपके जायजे के 8वें घर में रहते हुए शराकती उमूर से मुतल्लिका
اہم نکات ہیں آپ کی توجہ ان کی جانب مبذول رکھے گا، جبکہ آپ یعنی اپنے علمی اور فنی امور کے انجام دہی سے بہت سے فوائد کا حصول بھی ممکن بنا سکیں گے۔ ان اثرات کی وجہ سے اگر آپ کی شادی طے ہوتی ہے یا آپ کی شادی کے معاملات زیر بحث آتے ہیں تو یقینی طور پر منفعت بخش ثابت ہو سکیں گے، یعنی آپ کو اس میں بینیفٹ مل سکے گا، یا پھر آپ کی وراثت سے متعلقہ معاملات فوائد کے حصول کا ذریعہ بن سکیں گے۔ 4 تا 21 فیبروری یعنی 4 سے 21 فیبروری تک کا جو عرصہ ہے اس میں عطارد آپ کے ذائقے کے 9ویں گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے سفری کاموں یا کاروباری دورے کرنے سے مالی فوائد کا حصول ممکن بنا سکے گا۔ 5 فیبروری کو عطارد اور مشتری کی تصدیق کی وجہ سے حالات پر مکمل نگاہ رکھتے ہوئے مستحکم اور مضبوط اور مثبت فیصلے کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی دلچسپی جو ہے تعلیم کے شعبے میں بڑھنے سے بھی مالی جو مفادات کا حصول ہے وہ ممکن ہو سکے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 30 جنوری کو دوسروں سے مثبت بات چیت ہونے کی وجہ سے معاہدے طے پا سکیں گے۔ 31 جنوری کو گھریلو ماحول قدرے خوشگوار رہے گا۔ 1 فیبروری کو پیشہ ورانہ امور میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی، جبکہ کسی نئے کاروبار یا منصوبے کی بنیاد بھی رکھ سکیں گے۔ 2 فیبروری کو کاروبار میں تعمیر و ترقی کا رجحان غالب رہے گا۔ 3 فیبروری کو کام میں وسعت لانے کے لیے یعنی اس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے مزید سرمایہ کاری کرنا بہتر رہے گا، جبکہ پرانے منصوبوں کو بھی ترقی کی راہ پر گامزن کر سکیں گے۔ 4 فیبروری کو آپ کے ذاتی اثرات میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی سماجی اور سیاسی مصروفیات بڑھ سکتی ہیں۔ 5 فیبروری کو اپنے مخلص اور اپنائیت والے احباب سے وابستہ امیدیں پوری ہو سکیں گی۔ اس ہفتے آپ کے لیے 2 فیبروری کا دن جو ہے بہت ثابت ہو سکے گا، یعنی بہت زیادہ پازیٹیو اثرات ہوں گے، اس لیے 2 فیبروری کے لیے اپنے آپ کو پلان کر لیں، مینیج کر لیں۔ برج سرطان کینسر، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کے بدسما کا حاکم ستارہ امریکی یکم تا 30 فیبروری آپ کے ذائقے کے 8ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کے وراثتی اور قانونی امور میں الجھا سکتا ہے۔ اس دوران آپ کی بہتر حکمت عملی صرف اور صرف صبر و تحمل کا مظاہرہ ہی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے لین دین کے معاملات میں احتیاط کرنے کے علاوہ فضول بحث و مباحثہ کرنے سے بھی گریز کرنا ہوگا۔ 4 فیبروری کو مریخ اور شمس کا قران ہونے کی وجہ سے آپ کے مسائل کا حل بہتر انداز میں آپ کے سامنے آ سکے گا، جبکہ اپنے ذہنی دباؤ کو بہتر طور پر ہینڈل کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہو سکے گا، یعنی اپنے آپ کو اچھے طریقے سے آپ مینیج کر سکیں گے۔ اسی دوران غیر متوقع طور پر آپ کے وراثتی امور بھی آپ کے حق میں ہو سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 30 جنوری کو دوسروں کے ساتھ تعلقات بہتر بنا سکیں گے۔ 31 جنوری کو بچوں اور شریک حیات کے ساتھ کسی تاریخی مقام کی سیر کو بھی جا سکیں گے، لیکن فضول خرچی سے جو اجتناب کرنا بہت ضروری ہوگا۔ 1 فیبروری کو بیرون ملک موجود روابط میں تیزی آ سکے گی، جبکہ نئے مراسم استوار ہونے سے آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ 2 فیبروری کو بیرون ملک جانے کے خواہش مند افراد جو ہے وہ آسانی سے باہر جا سکیں گے اور سامنے آنے والی رکاوٹیں وقتی ثابت ہوں گی، گھبرائیے گا مت۔ 3 فیبروری کو بعض افراد مقدس مقامات کی زیارت کی سعادت حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ طبیعت میں روحانی عنصر بھی غالب رہے گا، جس سے آپ سکون محسوس کر سکیں گے۔ 4 فیبروری کو ایسے افراد جو شادی کے خواہش مند ہیں ان کی شادی یا منگنی طے ہو سکے گی۔ اس کے علاوہ اپنے آپ کو ازدواجی خوشیوں کے حصول کے لیے تیار رکھیے گا۔ 5 فیبروری کا دن پیشہ ورانہ کامیابیوں کے حصول کے لیے بہت زیادہ ساتھ ثابت ہو سکے گا۔ اس ہفتے آپ کے لیے منفی اثرات کے حامل دن 30 اور 31 جنوری کے ہو سکتے ہیں۔ موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔ حسب معمول روابط کے بارے میں سب سے پہلے ای میل info@astrohope.com info@astrohope.com اور براہ راست کال کرنے کے لیے پاکستان کے نمبر 0092 333 428647 0092 300 4081 0092 4235784474 اور خط و کتابت کے لیے یا ملاقات کرنے کے لیے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر لبرٹی مارکیٹ گلبرگ 3 لاہور